अस्सलाम वालेकुम। आज के इस तेज दौड़ते वक्त की जंग में जहां हर कौम अपने हाल को बदलने में मसरूफ नजर आ रही है, वहीं एक ऐसी कौम है जो अपने मौजूदा हालात के सैलाब में कहीं गुम है। वो कौम कोई और नहीं बल्कि हमारी नौजवान नस्ल है। आखिर ऐसी क्या वजूहात हैं, उनसे क्या मसाइल पैदा होते हैं और उनके क्या मुमकिन हल हैं? आए जानते हैं आज की इस वीडियो में। सबसे पहले हम जानेंगे कि आखिर इस कंफ्यूज जनरेशन के रीजंस क्या हैं। उन रीजंस को जानने से पहले हमें 3 किरदार पर नज़र रखनी होगी: पेरेंट्स, जनरेशन यानी सोशल मीडिया खुद, एंड हमारा एजुकेशनल सिस्टम। पेरेंट यानी जब बच्चा पैदा ही नहीं होता, वो पहले से ही चूज कर लेते हैं, डिसाइड कर लेते हैं कि हमारा बेटा क्या बनेगा। मेरा बेटा इंजीनियर बनेगा। ये नहीं कि बेटा आप क्या बनोगे। हमारी आज की जनरेशन 70 से 90% प्री मेडिकल एंड प्री इंजीनियरिंग ग्रुप से रिलेट करती है। इसी बात को मद्देनजर रखते हुए मैंने खुद से भी एक सर्वे कंडक्ट किया, जिसपे मैंने सिर्फ एक सादा सा सवाल पूछा कि इफ़ यू हैड एन फ्रीडम टू चूज योर ऑन कैरियर, व्हाट शुड बी दैट कैरियर। उस पर सिर्फ 11% ऐसे अफराद थे जिनका जो ऑप्शन एज अ कैरियर था वो प्री मेडिकल या प्री इंजीनियरिंग था। रेस्ट ऑफ 89 किसी ने जर्नलिज्म किया, किसी ने टीचिंग को प्रीफर किया, किसी ने हिस्ट्री को किया, किसी ने फिलोसफी को किया, किसी ने पैलेंटोलॉजिस्ट को किया। लेकिन नहीं, हमारे पेरेंट्स ने ज़बरदस्ती सबको प्री मेडिकल या प्री इंजीनियरिंग में फंसा दिया। अब जब उनका थमाए हुए फील्ड में बच्चा पूरी अपनी परफॉर्मेंस नहीं दे पाता और फेल हो जाता, तो उसे सोसाइटी की तरफ से एक फेल्यूर का टैग मिलता है। अब इस बात को हम कुछ इस तरह समझ सकते हैं कि एक ऐसा बीज जो किसी फर्टाइल लैंड में अच्छी तरह से उग सकता था और हम उसे सहरा में जाके बोएं और उससे एक्सपेक्टेशन लगाएं कि वो हमें उसी तरह पौधा या उसी तरह फल देगा। अब इन्हीं बातों को नजर रखते हुए जब स्टूडेंट अपनी परफॉर्मेंस सही से नहीं दे पाता, तो उसके पास डिप्रेशन, एंजाइटी, उससे बढ़कर सिर्फ और सिर्फ सुसाइड होता है। मैं ये खुद से बात नहीं कर रहा। 2022 की द डॉन में एक आर्टिकल हुआ जिसमें पेशावर के एक रहने वाला मोहम्मद उस्मान, जिसने एक सुसाइड अटेम्प्ट किया। ऑफिशियल्स ने ये बताया कि वो एक मरतबा एमडीकेट फेल था और बीएस नर्सिंग की तैयारी कर रहा था। अब अगर ऐसे ही हालात होंगे तो हमारे बच्चे ज़हनी मरीज तो बनेंगे। बाद में ऑफिशियल्स का ये भी कहना था कि उसको मेंटली वो डिसेबल था। मेंटली डिसेबल तो होंगे जब उन्हें अपने कैरियर जहां उनको जिंदगी गुजारनी उसी का भी चॉइस नहीं मिल रही। अब हम सबसे मेन एंड दूसरे पहलू पे बात करते हैं, वो है हमारी जनरेशन एंड सोशल मीडिया। सोशल मीडिया एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां हम बहुत सारे स्किल सीख सकते हैं, जहां से हम प्रोडक्ट एंड क्रिएटिव चीजें सीख सकते हैं। लेकिन नहीं, हमारी जनरेशन तो पूरा दिन रील्स स्क्रॉलिंग में लग जाती है। द ट्रिब्यून एक्सप्रेस के एक आर्टिकल में ये लिखा गया कि पाकिस्तानी टीनेजर, एडल्ट नहीं टीनेजर, ऑन एवरेज 6 आवर स्क्रीन टाइम देते हैं सिर्फ इंस्टाग्राम को। और इसी तरह हमारे सोशल मीडिया को भी कुछ इसी तरह एल्गोरिथम डिजाइन किए गए कि आप अगर एक चीज सर्च करेंगे तो वो बार बार आपको वही चीजें बार बार आपके स्क्रीन पे वही चीजें प्रिंट करता आएगा। अभी मेरे जनरेशन से एक छोटा सा सवाल है कि मेरी नादिया, मेरी बग्गो वो कौन कौन जानता है? मेरे ख्याल से 90% जो भी होंगे उनका हाँ में जवाब होगा। लेकिन हम यहीं पर एक छोटा सा ट्विस्ट लाते हैं कि मलाइका नवाज को कौन जानता है? कोई भी नहीं जी। हमारे 10% से भी कम ऐसे अफराद होंगे जिनको मलाइका नवाज के बारे में कुछ थोड़ा बहुत आइडिया होगा। वो एक पाकिस्तानी ऑथर हैं जिसने 18 साल की उम्र में 10 किताबें लिखी। उनकी किताबों में से हाउ इट फील्स व्हेन वी लूज एवरीथिंग मुझे बहुत पसंद आई, जिसमें वो कहती हैं कि इंसान कमजोर या टूटा हुआ नहीं होता, बल्कि उसकी बात नहीं सुनी जाती, जैसे हमारे कैरियर चूज करने में हमसे हुआ। अब हम जाएंगे सबसे मेन और पहलू पे, जो है हमारा एजुकेशनल सिस्टम, जो कि जिसे हम काइंड ऑफ स्कैम फैक्ट्री भी कह सकते हैं। उस स्कूल ने ना हमें कभी स्किल सिखाए, ना हमें कभी प्रोडक्टिव चीजें सिखाई, ना हमें कभी फाइनेंशियल लिटरेसी दी, ना हमें कभी एंटरप्रेन्योरशिप के बारे में बताया ये कि बस a+b² इज इक्वल टू a² + 2ab + b²। और पानीपत की जंग कब हुई, कहाँ हुई, अब हमें उससे क्या फायदा? हाँ, हिस्ट्री है आप पढ़ाएं, लेकिन उसी के साथ साथ हमारे फ्यूचर के बारे में कुछ सब्जेक्ट आपने रखे
کہ بچہ ایک ہے وہ ارننگ کیسے کرے, اس کے لیے انویسٹمنٹ سب سے اچھی کہاں ہونی چاہیے, یا پھر اس کے خرچ کتنے ہونے چاہیے, اس کی ارننگ کیسے ہونی چاہیے, کس وے میں آنے چاہیے, وہ ہمارے ایجوکیشن سسٹم نے کبھی نہیں بتایا. اسی بات پہ ریسرچ کرتے ہوئے میں ایک آرٹیکل سے گزرا بائننس میں, جہاں لکھا گیا کہ نیوزی لینڈ اپنے ایجوکیشنل سسٹم میں ایک ریولیوشنری ریفارم کر رہا ہے. وہ یہ کہ اب گریڈ 1 سے لے کر گریڈ 5 اینڈ گریڈ 6 سے لے کر گریڈ 10 تک فائنینشیل لٹریسی کے سبجیکٹ انکلوڈ کیے جائیں گے. گریڈ 1 سے لے کے گریڈ 5 تک یہ ہوگا کہ بچہ کس طرح کما سکتا ہے, کس طرح اسے خرچ کر سکتا ہے, فائنینشیل مینیجنگ کیا ہے اور بینک اکاؤنٹ مینیجنگ کیا ہوتی ہے. اور گریڈ 6 سے لے کے گریڈ 10 تک وہ یہ سیکھیں گے کہ ہم لون کیسے لے سکتے ہیں, لون کی EMI کیا ہے, ہمارے جو بیسٹ پلیٹ فارم ہے وہ کون سے ہیں, یہ سب بڑھاتے ہیں. اب ہمارا ایجوکیشنل سسٹم ہمیں ڈگری کی ٹوپی تو پہنا دیتے ہیں, لیکن اسکل دینا یا پریکٹیکل لائف کو ایشوز کو سولو کرنا نہیں سکھاتے. پھر جب وہی بچہ گریجویٹ ہو کے یونیورسٹی سے باہر کسی انٹرویو میں جاتے ہیں, وہاں صرف ایک ڈیمانڈ کرتے ہیں, ڈو یو ہیو این اسکل. اس کے جواب میں صرف اور صرف خاموشی نظر آتی ہے. اب ہماری جنریشن کنفیوز جنریشن نہیں تو کیا آئنسٹائن بنے گی, جہاں سب سے پہلے تو انہیں اپنے کیریئر چوز کرنے کا موقع نہیں دیا گیا, اور نمبر 2 جب انہیں خود سے کچھ کرنے کی صلاحیت ملی تو وہ پورا دن ریلز اسکرولنگ میں لگ گئے. نمبر 3 نہ ہی انہیں ہمارے ایجوکیشنل سسٹم نے کبھی یہ بتایا کہ ریئل لائف پرابلم کو کیسے ٹیکل آؤٹ کرتے ہیں. اب ان چیزوں کو سب کو دیکھتے ہوئے ہم مین پہلو کی طرف بڑھیں گے کہ آخر اس سے پرابلم کیا ہوتی ہیں. سب سے پہلے جو پرابلم ہوتی ہے وہ ہے ڈپریشن. میں یہ خود سے بات نہیں کر رہا, ہیلتھ سروس اکیڈمی کہ وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر شہزاد علی خان خود سے ڈان میں یہ کوٹ کرتے ہیں کہ ہماری جو جنریشن ہے وہ 75% انڈر ڈپریشن ہے. یہ چھوٹا موٹا نمبر نہیں, 4 میں سے 3 کو ڈپریشن ہے. اب اس سے آگے بڑھتے ہوئے اور تھوڑا مزید لیول بڑھائیں تو آتی ہے ان امپلائمنٹ, جو کہ ابھی پاکستان میں 7.1% ان امپلائڈ پرسن ہے, یعنی 8 ملین لوگ آج بھی نوکری کی تلاش میں ہیں. اگر اس میں سے بھی ہم ایک سیمپل لیں, 7 میں بھی 2 ایسے افراد ہیں جو کہ گریجویٹ ہیں, پڑھے لکھے ہیں. اب اس حقیقت سے انکار تو نہیں کیا جا سکتا کہ سب کو نوکری ملے, اور یہ ممکن بھی نہیں. اب اس سے تھوڑا ہم لیول بڑھائیں تو ہمارے پاس نیشنل سائیکیٹرک موربیڈیٹی سروے 2022 کی رپورٹ نظر آتی ہے, جس میں ریسرچرز یہ لکھتے ہیں کہ ہماری یہ جو پاکستان کی جنریشن ہے اس میں سے 29% ایسی جنریشن ہے جو کہ اسٹریس سائیکیٹرک ڈس آرڈرز کے لپیٹ میں آ چکی ہے. اب یہ بیماری, یہ ڈس آرڈر خود سے کریٹ کیے گئے ہیں, نہ کہ بائی برتھ ہیں. اس کی ریزلٹس میں وہ بتاتے ہیں کہ اس کے جو ریزنس ہیں وہ ہے ان امپلائمنٹ, لوور انکم, سوسائٹی پریشر, فائنینشیل پریشر, ان امپلائمنٹ, یہ سب ریزنس بتائے جاتے ہیں. اب ہم نے اس کے ریزنس پہ بات کر لی, اس سے پیدا ہونے والی پرابلمس بھی بات کر لیں. اب آئیں ہم دیکھتے ہیں کہ اس کو ٹیکل آؤٹ کرنے کے لیے ہمارے پاس کیا کچھ ممکنات سولوشنس ہیں. جی ہاں, ہمارے پاس کچھ ممکنات سولوشن ایسے ہیں جن کو ہم فالو کریں تو اس کو کچھ کافی حد تک کم کر سکتے ہیں. سب سے پہلا پیرنٹس سے کہ آپ اپنے بیٹی کو ان کی پسند کا کیریئر چوز کرنے میں دیں اور ان میں ان کی سپورٹ بھی کریں, چاہے وہ گرافک ڈیزائنر بننا چاہتے ہیں, چاہے وہ پیلنٹولوجسٹ بننا چاہتے ہوں, چاہے وہ سائیکولوجی پڑھنا چاہتے ہوں, چاہے وہ ہسٹورین بننا چاہتے ہوں, جو بھی ان کو دل چاہے آپ اس میں ان کی مدد کریں. نمبر 2, اسٹوڈنٹ اور یہ نسل خود سے یہ وعدہ طے کرے کہ ہم بھی ان سوشل میڈیا کے اس پلیٹ فارم کو اپنے فائدے کے لیے یوز کریں گے. یوٹیوب جو کہ لیکچرر سے بھرے پڑے ہیں, آپ کو جو بھی چیز اچھی لگے آپ وہ سرچ کریں. اور سب سے بڑا جو فیکٹر ہے وہ ہے ہمارا ایجوکیشنل سسٹم. اس سے ہماری یہ گزارش ہے کہ آپ اپنے سلیبس, اولڈ سلیبس کو ختم کریں, نیو سلیبس لانچ کریں جس میں فائنینشیل لٹریسی امپورٹنٹ رکھیں, اور آپ اپنے ایگزامینیشن سسٹم کو بھی ختم کریں یا پھر اس کو بھی موڈیفائی کریں, یا رٹا سسٹم ختم کریں اور بچوں کو ان کو جینے کا حق دیں. یہ صرف ایک تبدیلی نہیں بلکہ ایک نئی شروعات ہوگی, ایک مضبوط پرعزم پاکستان کی.